नेटफ्लिक्स की जानिब से इमाम मेहदी की शान में शदीद गुस्ताखी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसे जैसे दुनिया के खात्मे की निशानियां पूरी होती जा रही हैं और दुनिया के खात्मे का वक्त नजदीक आ रहा है, वैसे वैसे कुफार और मुशरिकीन की प्रोपेगेंडा मशीनों यानी मीडिया की जानिब से अवाम की ज़हनसाजी के अमल को भी तेज कर दिया गया है। आए रोज कुछ ऐसी खबरें सुनने को मिलती हैं जिनमें किसी न किसी तरह से मुस्लिम आबादी को यह बावर कराने की कोशिश की जाती है कि इनका दीन महज किस्सों और कहानियों पर मबनी है और इसकी कोई सच्चाई नहीं है। दोस्तों, हाल ही में ऐसी हरकत नेटफ्लिक्स नामी मशहूर वेबसाइट की जानिब से की गई है, जो दुनिया भर में मूवीज और सीजन्स की फरोख्त और देखे जाने के हिसाब से पहले नंबर पर आने वाली वेबसाइट है। यहाँ पे ये याद रहे कि यह हरकत नेटफ्लिक्स की जानिब से पहली बार नहीं हो रही, बल्कि इसका तीसरी बार आदा किया गया है। नाज़रीन, इमाम मेहदी का ज़हूर होना एक ऐसी अटल हकीकत है जिसको झुठला देना नामुमकिनात में से है। सही अहादीस में तवातुर के साथ मरवी है कि इमाम मेहदी ने अपने मुकर्रर वक्त पर दुनिया में ज़ाहिर होना है और दज्जाली कुव्वतों और कुफार के खिलाफ अलम जिहाद बुलंद करना है। मुसलमानों के अंदर मौजूद इमाम मेहदी का यह तसव्वुर 1500 साल से चलता आ रहा है और इस बात से यहूदी भी बखूबी वाकिफ हैं कि इनके आने वाले मसीहा, जो दरअसल झूठा होगा और दज्जाल होगा, का मुकाबला मुसलमानों के इमाम मेहदी से ही होगा और वही दज्जाल को शिकस्त देंगे। इमाम मेहदी की ताकत को कमजोर करने के लिए और मुस्लिम अवाम की ज़हन साजी के लिए नेटफ्लिक्स ने एक हालिया मूवी में इमाम मेहदी का नाम लेकर इनकी तौहीन और गुस्ताखी की है और इस हरकत का महज यही मकसद है कि आम मुस्लिम अवाम को ज्यादा से ज्यादा इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की जानिब से मुतनफ़र किया जा सके, ताकि जब वो ज़ाहिर हों तब इनके साथ अफरादी कुव्वत कम से कम रह जाए। ये हरकत कब और कैसे की गई और माजी में इस तरह की कौन सी हरकत की गई हैं, इन सब का जायजा लेने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक खुद भी जरूर देखिएगा और आगाही और सदक़े जारिया के लिए अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। तो प्यारे साथियों, यहूदी मजहब की किताब तौरात, जिसे यहूदी बाज़ औक़ात तालमुद भी कहते हैं, में वाज़े तौर पर एक ऐसे मसीहा की बशारत का जिक्र है जिसके ज़ाहिर होने पर यहूदियों को बिल्कुल वैसा ही अरूज और दुनिया पर हुक्मरानी नसीब होगी जैसे हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और इनके बेटे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में यहूदियों को दुनिया भर की अक़वाम पर बर्तरी हासिल थी। दरअसल ये पेशगोई और बिशारत हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए थी, लेकिन यहूदियों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को झुठलाया और उनकी नफी की। अब वो जिस मसीहा का इंतजार कर रहे हैं, वो मसीहा असल में शैतान का बनाया हुआ मसीहा है और वो झूठा है। इसलिए मुसलमान उसे दज्जाल यानी झूठे के नाम से याद करते हैं और ईसाई इस दज्जाल को एंटी क्राइस्ट के नाम से जानते हैं। प्यारे साथियों, फलस्तीन का खित्ता तीनों इल्हामी मज़ाहिब यानी मुसलमानों, यहूदियों और ईसाइयों के लिए एक जैसी अहमियत का हामिल है। ईसाई हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक तमाम पैगंबरों को मानते हैं और इनकी पैरवी भी करते हैं, जबकि यहूदी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले के तमाम पैगंबरों को मानते हैं और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और खातमुन नबिय्यीन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इनकार करते हैं। दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत के सिवा तमाम अंबिया बशमूल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की अक्सरियत फ़लस्तीन के इलाके में माबूस या पनागुज़ीन हुई, या फिर मुख्तलिफ हालात व वाक़यात की बुनियाद पर अक्सर अंबिया कराम अलैहिस्सलाम अपने अपने इलाकों से हिजरत करके फ़लस्तीन के इलाके में यहाँ बसे थे। यही वजह है कि फ़लस्तीन का इलाका तीनों इल्हामी मज़ाहिब के नज़दीक एक जैसी अहमियत रखता है। खास तौर पर ईसाइयों के लिए भी इस इलाके की बड़ी ही अहमियत है, क्योंकि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने अपने कंवारे बतन से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को यहीं फ़लस्तीन के शहर यरूशलेम में जन्म दिया था और उस वक्त वो अल्लाह के घर में थी, यानी मस्जिद अक्सा के एक हिस्से में मौजूद थी। दोस्तों, अब आप समझ चुके होंगे कि कैसे तीनों इल्हामी मज़ाहिब के नज़दीक इस शहर की एक जितनी अहमियत है। इसी फ़लस्तीन के इलाके में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर चढ़ाने की कोशिश की गई थी, जिसे अल्लाह ताला ने नाकाम बनाते हुए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अपने पास आसमान पर उठा लिया था। जब दज्जाल का लश्कर इकट्ठा होकर फ़लस्तीन में जमा हो जाएगा तो इससे मुकाबले के लिए इमाम मेहदी की क़यादत में मुसलमानों का लश्कर, खास तौर पर खिरासान से निकलने वाला लश्कर एलिया यानी यरूशलेम में इकट्ठा होगा और उसी वक्त जब मुसलमान फजर की नमाज के लिए अपनी सफ़ें दुरुस्त कर रहे होंगे तो दमिश्क की जामे मस्जिद के मशरकी मीनार पर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल होगा और वो दो फरिश्तों के कंधों पर टेक लगाए सहारा लिए आसमान से जमीन पर उतरेंगे। इसकी वजह यह है कि दज्जाल का कत्ल होना अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हाथ से लिख रखा है।
اب آپ اس ساری تفصیلات سے یہ بخوبی سمجھ سکتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ساتھ پوری مسلم امت کو ایک مقصد اور تحریک کے لیے اکٹھا کر لینا کس قدر ضروری ہوگا، اور اسی کام کے لیے حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا تاکہ امت کے درمیان موجود تفرقے اور اختلافات مٹائے جا سکیں اور پوری امت ایک جھنڈے تلے ایک ہی نعرے کے ساتھ اکٹھی ہو کر کفار کا مقابلہ کر سکے۔ ناظرین گرامی، سن 2021 میں نیٹ فلکس کی جانب سے ایک فلم ریلیز کی گئی تھی جس کا نام ڈون تھا۔ اس فلم میں دکھایا گیا ہے کہ ایک مسلمان شخص کسی دوسرے سیارے سے زمین پر اترتا ہے اور اس کا نام مہدی ہے۔ اس شخص کو ایسے دکھایا گیا ہے جیسے اسے دنیا پر قبضہ کرنے اور دنیا بھر کی دولت کو سمیٹ لینے کا جنون ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس نوجوان کے ہاتھوں بے پناہ قتل و غارت بھی دکھائی گئی ہے اور اسے ایک نہایت وحشی اور درندے کے روپ میں عوام کے سامنے پیش کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسے یہ سب کچھ ایک صحرا میں کرتے اور اپنا لشکر فراہم کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے، اور یہ بھی شو کیا گیا ہے کہ یہ نوجوان اپنی گفتار کی طاقت اور باتوں میں تاثیر کی وجہ سے لوگوں کو اپنے گرد اکٹھا کر لیتا ہے۔ صحرائی علاقہ ہونے کی وجہ سے وہاں پہ اس کے پیروکاروں میں زیادہ تر عرب دکھائے گئے ہیں اور عرب کلچر کا بھی مختلف انداز سے مذاق بنایا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک نہایت مشہور نیٹ فلکس سیریز دی لارڈ آف دی رنگز میں بھی مہدی کے نام سے ہی ایک مسلمان شخص کو دکھایا گیا اور اس کا بھی بڑا ہی برا تاثر عوام کے ذہنوں میں فیڈ کیا گیا۔ دوستو، اس کا مقصد محض یہی ہے کہ مسلم عوام اس حوالے سے اپنے ذہن میں شکوک و شبہات پال لیں اور اپنے ایمان سے محروم ہو جائیں، تاکہ جب امام مہدی کا ظہور ہو تو ان لوگوں کو ان کا ساتھ دینے میں ہچکچاہٹ ہو اور وہ ان پر شک کریں اور انہیں مہدی تسلیم کرنے سے انکار کر دیں۔ ناظرین، پچھلے برس یعنی سال 2023 میں نیٹ فلکس نے ایک کامیڈی فلم ریلیز کی جس کا نام دی پرشین ورین ہے۔ اس فلم میں ایک ایرانی کنزرویٹو شیعہ فیملی کو دکھایا گیا ہے جو کہ ہجرت کر کے امریکہ میں جا بستی ہے، اور یہ شیعہ فیملی امریکہ میں رہتے ہوئے بے حد آزاد خیال اور لبرل بنتے ہوئے دکھائی گئی ہے۔ اس فیملی کے بچوں کی تعداد بھی زیادہ دکھائی گئی ہے، اور یہ سب کچھ دکھانے کا مقصد یہی ہے کہ مسلمانوں کے بچے بہت زیادہ ہوتے ہیں اور یہ ان کی ضروریات پوری نہیں کر سکتے، اور پھر وسائل کی تلاش میں یہ لوگ ترقی یافتہ ملکوں میں ہجرت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس ایرانی فیملی کی ماں اور بیٹیوں کو بھی بے حد گمراہ اور لبرل ہوتے ہوئے دکھایا گیا ہے کہ انہوں نے امریکی معاشرے کے اثرات قبول کر لیے ہیں اور اس گھر کی بیٹی غیر مردوں سے ناجائز تعلقات بنانے کے نتیجے میں حاملہ بھی ہو جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس لڑکی کی ماں کو بھی دکھایا گیا کہ وہ امام مہدی کا ایک مشہور نام امام زمان لے کر ان کی توہین کرتی ہے اور کہتی ہے کہ مسلمان اس غلط فہمی میں پڑے ہوئے ہیں کہ امام مہدی آئیں گے، حالانکہ یہ محض قصہ اور کہانی ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا، وہ غائب ہیں اور انہوں نے غائب ہی رہنا ہے۔ پھر مذاق کے انداز میں یہ عورت کہتی ہے کہ آج امام مہدی یعنی امام زمان بڑے کیوٹ لگ رہے ہیں، لیکن آپ کو نظر نہیں آ رہے ہوں گے، مجھے بھی نظر نہیں آ رہے کیونکہ وہ کسی کو نظر نہیں آتے۔ یعنی اس قسم کے فکرے استعمال کر کے امام مہدی کی شان میں گستاخی کی گئی ہے، اور اس ساری گستاخی اور توہین کا صرف ایک مقصد ہے کہ مسلم عوام کے دلوں سے امام مہدی کی محبت اور ان کے انتظار کی چاہت کو ختم کیا جائے اور ان کے دلوں میں شکوک و شبہات پیدا کیے جائیں تاکہ کفار زیادہ آسانی سے اپنے مقصد میں کامیاب ہو سکیں۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے نیچے کمنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے، اگر آپ کے ایمان کو تازہ کرے تو اسے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا ارد گرد کے لوگوں کا، اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔